बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुशामदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हमारे पास 3 मौज़ूआत हैं। एक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर का दबंग ऐलान और धमकियाँ। दूसरा, कायदे इंक़लाब का डी चौक पर कब्ज़ा करने का हुक्म। तीसरा, सुप्रीम कोर्ट में जज साहिबान की आपस में लित्तर-पोला। अगर आपने NAQTV4 को नहीं सब्सक्राइब किया तो आपसे रिक्वेस्ट है, NAQTV4 को सब्सक्राइब करें। आपको मज़ेदार प्रोग्राम सुनने और देखने को मिलते रहेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, सबसे पहले हम सुप्रीम कोर्ट चलते हैं। जैसा कि आज चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साहब का एक रूलिंग और फैसला आया बेंच तब्दील करने का, और उसकी एक कापी जस्टिस मुनीब अख्तर को पहुँचाने का हुक्म दिया। और कुछ देर पहले ही जस्टिस मुनीब अख्तर का जवाबी ख़त आया, ये फैसला गैर कानूनी है, ये बेंच भी गैर कानूनी है, इस फैसले को मैं मानता नहीं और इस बेंच को भी मानता नहीं। मेरे दोस्तों, ये वो ज़हीन फ़तीन जज साहिबान हैं। मुनीब अख्तर दुनिया का बल्कि पाकिस्तान का ज़हीन फ़तीन एक जस्टिस है और ये एक मुकम्मल अबूर रखता है इन मुकदमात पर, मगर अफसोस इनकी ज़हनीत पर। क्या ये अपने इख्तलाफात रिटायरिंग रूम में बैठकर हल नहीं कर सकते? क्या टी रूम में बैठकर अपने इख्तलाफात हल नहीं कर सकते? क्या वजह है ये 17 ज़हीन फ़तीन जज एक दूसरे के हवाओं को तलवारें मार रहे हैं, पूरी दुनिया में जग हंसाई का सामना कर रहे हैं और पूरी दुनिया इन पे तबसरा कर रही है? क्या दुनिया में ऐसी भी अदलिया होती है जो चीफ जस्टिस और जस्टिस साहबान आपस में सरेआम एक दूसरे को धमकाते हों, एक दूसरे के फैसला मानने से इनकार करते हों? ये भी हालत आनी थी, हम जैसे लोगों ने भी इन 17 ज़हीन फ़तीन और कानूनदान और लैक ऑफ फैक अफराद के ऊपर प्रोग्राम करने थे, इनके ऊपर तनकीद करनी थी। क्या वजह है ये अपनी इज्जत संभाल ना सके? इन्होंने अपनी इज्जत और अपना वकार सड़क की चौराहों पर रखकर 25 करोड़ अवाम को ये मौका दिया कि वो इन पर प्रोग्राम करें, इन पर तबसरे करें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये एक दिन होना ही था जब इंसाफ सड़कों पर बिकता हो, जब इंसाफ बगैर वकालत के, बगैर रिट के बिकता हो, जब इंसाफ डंडी मार कर बिकता हो, फिर अदालतें और सुप्रीम कोर्ट ऐसे ही सरेआम रसवा होती हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उसके बाद फिर आज अडियाला जेल में कायदे इंक़लाब ने ये हुक्म जारी किया अपने वज़ीर आला अमीन गंडापुर को वो मुकम्मल तैयारी करके इस्लामाबाद आएँ और डी चौक पर कब्ज़ा करें, चाहे आपको इसके लिए 1 दिन 2 दिन चाहे कितने दिन लगते हैं, आपने हर कीमत पर डी चौक पर कब्ज़ा करना है। अपने साथ हथियार लेकर आएँ, असलाबंद लोग लेकर आएँ। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अब उनके बकौल इंक़लाब दलील पर दस्तखत दे रहा है। ये तो खुदा जाने ये इंक़लाब होगा या मुल्क में खाना जंगी का आगाज़ होगा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अब पूरी कौम को समझ जाना चाहिए, ये जो खुद साख्ता कौम का हीरो बना हुआ है, एक वर्ल्ड कप जीत का, एक हॉस्पिटल बनाकर कौम का देवता बना हुआ है, कौम का निजात दहिंदा बना हुआ है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अब भी कौम को समझ आ जानी चाहिए, ये लोग पाकिस्तान को किस तरफ लेकर जा रहे हैं। इसमें
پاکستان کی تباہی خانہ جنگی نظر آ رہی ہے۔ میرے عزیز دوستو، اس کے ساتھ ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہ ایک سیاسی شخصیت ہوگی، مگر اس نے ایز اے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے حکومت اور ریاست کو زبردست چیلنج دیا ہوا ہے، اور اس نے خیبر پختونخوا کے شمالی وزیرستان، جمرود، لنڈی کوتل، جنوبی وزیرستان، جتنے بھی قبائل ہیں، ان کو یہ حکم جاری کیا، آپ اسلحہ تیار ہو کر میرے ساتھ پروٹیسٹ کرنے پنجاب چلیں۔ اگر پنجاب سے گولی آئے آپ 10 گولیاں ماریں، اگر پنجاب سے ایک لاٹھی آئے آپ 10 لاٹھیاں ماریں۔ میرے عزیز دوستو، اب وقت آن پہنچا ہے، چاہے اس ہفتے یا اس کے اگلے ہفتے، یہ چند ہفتوں کی بات ہے، یا پاکستان میں انقلاب آئے گا یا پاکستان میں خانہ جنگی ہوگی۔ میرے عزیز دوستو، یہی تو پاکستان کے دشمن یہ چاہتے ہیں، پاکستان کو اندرونی طور پر کمزور کیا جائے اور پاکستان میں سول وار شروع کی جائے اور پاکستان میں خانہ جنگی شروع کی جائے۔ میرے عزیز دوستو، حالات آپ کے سامنے ہیں، انتہا پسند سر چڑھ کر بول رہے ہیں، چاہے وہ سیاسی ہوں، چاہے وہ مذہبی ہوں، چاہے وہ طریقہ طالبان ہو، چاہے وہ طریقہ لبیک ہو، چاہے وہ طریقہ انصاف ہو، اس وقت سب سر چڑھ کر بول رہے ہیں اور ایسی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آدمی کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے اور یہ سوچتا ہے پاکستان کا کیا بنے گا، اس کا تو جو بننا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اس کا انجام کیا ہونا ہے یا ان لوگوں کا انجام کیا ہونا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آج ہمارا یہ پروگرام صرف ان 3 موضوعات کے اوپر تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ حقیقت پر مبنی پروگرام پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن پر اظہار خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔